Hello guys, welcome to my YouTube channel Mana Explain. मैं हाजिर हूँ अपनी न्यू सीरीज Art of the Law की एपिसोड नंबर 1 के साथ. चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं. ठक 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 ठक. पुराना इंजन धीरे धीरे चल रहा था और कुश्ती धुंध से ढके समुंदर को चीरती आगे बढ़ रही थी. ओ खुदाया, आज धुंध कुछ ज्यादा ही घनी है. आखिरकार नजर आ गया. सफर वाकई लंबा था, है ना? लेकिन हम जल्द ही वहां पहुंचने वाले हैं. हाँ, लंबा जरूर था लेकिन तुम्हारी वजह से खुशगवार भी रहा. शुक्रिया कैप्टन, आपका शुक्रिया कि आप हमें ले जा रहे हैं. खुशी हुई लेकिन मैं हैरान जरूर हुआ. आजकल नौजवान सऊल से उबूल जजीरे तक कम ही आते हैं. बर-ए-आज़म के लोगों को तो ये तक नहीं पता कि यहाँ कोई जजीरा है. शायद मैं ही वाहिद शख्स हूँ जो कभी कभार वहाँ का सफर करता है. और ये तुबागी जिस पे तुम सफर कर रहे हो, वहाँ पहुँचने का वाहिद जरिया है. तुबागी बहुत प्यारा नाम है कश्ती का. जजीरे की पुरानी कश्तियाँ इतनी नाकारा हो चुकी हैं कि समुद्र में दूर तक जा ही नहीं सकती. मैं तो समझे बैठा था कि शायद तुम लोग कोई भूत हो जो मुझसे कर वाले दिन ऐसी फरमाइश कर रहे हो. बस फलसफे की उस्तादी है जो उस जजीरे से आती जाती है. फलसफे की उस्ताद? क्या वो वाकई अपना तारुफ ऐसे ही करवाती है? कोई शमन लगती है? सिंग सिंग. ओह, क्या ये कंपनी की तरफ से कोई पैगाम है? बाद में देखूंगा. लेकिन तुम लोग वाकई ठीक रहोगे ना? ये जगह जोड़ों के लिए डेट पर आने वाली नहीं है. वो स्कूल है जहाँ भक्शाऊ यतीम बच्चों की परवरिश करते हैं. हम दोनों रजाकाराना काम करना पसंद करते हैं, इसीलिए हमने सोचा कि मदद कर सकें. ओह, फख्र है तुम पर. लेकिन ये प्लान में शामिल नहीं था. मेरी एक गर्लफ्रेंड है. तो फिर क्या कहें कि कंपनी ने हमें भेजा है मिशन पर. हाँ, वैसे भी हम पहुंच चुके हैं. ये जोड़ी का भेस मुझे पसंद नहीं. यही तो हॉरर फिल्म की शुरुआत लग रही है. एक बेवकूफ जोड़ा एक पुरअसरार जजीरे पर पहुंचता है. कैप्टन, ये वाइब्रेशन डैम्पिंग कुल्हाड़ी फलसफे की उस्ताद ने कहा था कि आपको दूं. अभी रख दो कहीं. नहीं, उन्होंने कहा था फौरन देनी है. अजीब है, वो भी कभी कभी. अभी नहीं ले सकता, पहले मेहमानों को गांव ले जाऊं. ये कौन है? मछली पकड़ते हुए रास्ता भटक गए? नहीं, खजाने के स्कूल की मदद के लिए आए हैं. सुनो ए बाहर के लोगों, फौरन जजीरा छोड़ दो. हमें मदद नहीं चाहिए. क्या तुम लोग सहाफी हो? नहीं, हम सिर्फ मदद के लिए आए हैं. बच्चों को अकेला छोड़ दो. बाद में मत कहना खबरदार नहीं. क्या वैसे भी तुम्हें यहां से जाना ही होगा. इसकी बातों का बुरा ना मनाओ. ये कभी जजीरे से बाहर नहीं गया. अगर तुम लेट आए तो मैं तोबागी लेकर चला जाऊंगा. क्या? मेरे बगैर हाथ ना लगाना तोबागी को. हंगामी सूरत हाल है. फिर भी इंतजार करो. ये आदमी कौन है? थोड़ा डरावना है. ये युगबुल है, कोई घंटा नहीं बल्कि खजाने के स्कूल का उस्ताद है. क्या तुम भी वही सोच रहे हो जो मैं? ये स्कूल हो सकता है किसी गैंग का अड्डा हो. शायद तुम ठीक हो. मैंने तहकीक की है, बच्चे अगवा होकर ऐसे जजायर में कैद किए जाते हैं. क्या वाकई? कुछ ला रहे हो? हम तकरीबन पहुंच गए हैं. गांव वालों से हेलो कहो. ये लोग तो के बैरून मुल्क बेचते भी हैं. ये खौफनाक है. तुम मेरी बात सुन भी हो. बहुत मेहरबान है कि हमें मुफ्त रिहाइश दे रहे हैं. कुछ मशकूक लगता है. स्कूल तो पहाड़ पर है, सुबह जाना बेहतर होगा. फलसफे की उस्ताद जब भी आती हैं वही कमरा इस्तेमाल करती हैं. आखिर वो उस्ताद है कौन? कुछ लोग बगैर मकसद के भी मेहरबान होते हैं, लेकिन हमारा काम हमें ये भला देता है. चलो, सूरज निकलने से पहले सब मुकम्मल कर लेते हैं. अगर कंपनी ने कुछ हिदायत भेजी हैं तो दिखाओ. सांगमी, तुमने कंपनी से पहले क्या काम किया था? कुछ ऐसा ही, बस जगह अलग थी. फिर वो काम छोड़ा क्यों? बस कोरिया वापस आना चाहती थी. ओह, तुम बाहर काम कर रही थी. कहाँ? दमिश्क, शाम. सांगमी. क्लिक. क्या तुम्हें वहां भी बच्चों को मारना पड़ा? सरसराहट, कदमों की चाप. कोई अंदर आने की कोशिश कर रहा है. श्श, मैं हूं, प्लीज बचा लें.
سراغ جزیرے پر اسکول موجود ہے، وہاں بچے ہیں، ایک بچہ ہم سے ملنے آیا، ایک بدھ کا مجسمہ ہے، قہر چھائی ہوئی ہے، فلسفے کی استاد، خزانے کا اسکول، عبول جزیرہ۔ براہ کرم مجھے بچا لو استاد، وہ لڑکھڑا رہی ہے، او نہیں وہ گر گئی ہے، یا اللہ اس کا سارا جسم خون سے لت پت ہے۔ کیا تم ٹھیک ہو بچی؟ تمہارا نام کیا ہے؟ نو کیون لی یہ ہوش میں ہے اور اس کے جسم پر کوئی زخم بھی نہیں ہے۔ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ پھر یہ سارا خون کس کا ہے جو اس پر لگا ہوا ہے؟ مجھے اسکول واپس جانا ہے، میرے دوست خطرے میں ہیں، وہاں کچھ برے لوگ ہیں، وہاں کچھ عفریت مخلوق موجود ہیں۔ تو اسکول وہی ہے جہاں وہ بدھا کا مجسمہ تھا؟ یہ وہی بڑا مجسمہ ہے جو ہم نے پہلی بار پہنچنے پر دیکھا تھا؟ مجھے پہلے ہی محسوس ہوا تھا کہ اس میں کچھ نہ کچھ شیطانی چیز ہے۔ میں واقعی واپس نہیں جانا چاہتی۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ کیا تم چلنے کے قابل ہو؟ یہ بچی تب سے اب تک ایک لفظ بھی نہیں بولی، لیکن ہم اسے پیچھے نہیں چھوڑ سکتے۔ اگر دیہاتیوں نے اسے دیکھ لیا تو وہ الزام ہم پر لگا سکتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں اور یہ بالکل جائز ہے، لیکن ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے پورا گاؤں ہی خالی ہو چکا ہو، جیسے وہ سب اچانک کہیں غائب ہو گئے ہوں۔ رکو ذرا، مجھے کوئی نظر آ رہا ہے۔ کیا وہ کیپٹن نہیں ہے؟ مجھے لگا تھا کہ وہ دوبارہ کشتی پہ چلا گیا تھا۔ کیا مجھے جا کر اسے سلام کرنا چاہیے اور پوچھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا تم نے میری بات نہیں سنی؟ ہم نہیں چاہتے کہ ہمیں کوئی دیکھے۔ ٹھیک ہے، بچے کو لے کر کہیں چھپ جاؤ سانگی، میں بہانہ کر دوں گا کہ بس ٹہلنے نکلا ہوں۔ ہاں کیپٹن، ہاں کیا ہوا؟ آدھا غائب ہے کیا؟ اس کے سر کا آدھا حصہ غائب ہے کیا؟ ہمیں معاف کریں، ہم بس یہاں سے گزر رہے ہیں۔ ٹھک ٹھک، اف، مجھے یہ جزیرہ پہلے ہی ناپسند ہے۔ بچوں کا خزانہ اسکول جزیرے پر موجود اسکول کا رخ کرو، یہ ہدایت ہمیں شروعات میں دی گئی تھی۔ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ حالات اس طرف جائیں گے، لیکن ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ اب کیا ہم الگ ہو جائیں؟ بہتر یہی ہوگا کہ ہم ایک ساتھ اندر نہ جائیں۔ منہو، ذرا تفصیل سے ہدایت پڑھ کر سناؤ۔ اصل میں یہ کچھ عجیب سی تھی۔ میسج میں لکھا تھا، اس مخلوق کو مارو جو سامنے آئے۔ مخلوق؟ سب کو ان عفریتوں کی ہی فکر کیوں ہے؟ مجھے آج تک کبھی اتنی مبہم ہدایت نہیں ملی، اور جزیرے کے بارے میں معلومات بھی بہت محدود ہیں۔ دنیا بھر میں عجیب و غریب واقعات ہو رہے ہیں، کون جانتا ہے شاید اس اسکول میں جو ہو رہا ہے وہ بھی انہی میں سے ہے۔ عفریت؟ تو کمپنی نے بھی ابھی تک یہ واضح طور پر شناخت نہیں کیا کہ آخر اس جزیرے اور اسکول میں اصل میں ہو کیا رہا ہے، یا پھر یہاں کیا چھپا ہوا ہے۔ آخر دو ماہر ایجنٹس کو کسی ایسے مشن پر کیوں بھیجا گیا جس کے بارے میں خود انہیں یقین نہیں؟ مجھے بچوں کے معاملات میں ملوث ہونا بالکل پسند نہیں۔ سنگمی، یہ ہیرکن ہے۔ کیا سونامی وہاں ہے؟ سنامی میری جوتی، بس سیدھی بات کرو، تم بچے کو لے کر گھوم رہے تھے نا؟ مجھے مندر کی عمارتوں کے درمیان ایک پرانا اسکول دکھائی دے رہا ہے، لیکن یہاں کوئی بھی نظر نہیں آ رہا، ایک مکھی تک نہیں۔ بالکل گاؤں کی طرح سب کچھ خالی خالی لگ رہا ہے۔ یا اللہ، سنگمی، یہاں سب مر چکے ہیں۔ خدا کی پناہ، یہ سب کچھ انتہائی سفاکی سے کیا گیا ہے۔ کیا یہ سب بھکشو تھے؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ بچے بھی مر چکے ہیں؟ کیونکہ میں اس وقت اسکول کے اندر ہوں۔ تم نے کہا تھا تمہیں مندر کے درمیان ایک پرانا اسکول نظر آیا۔ میں اس کے آس پاس نوکیون کے ساتھ گیا تھا اور رکو، وہ چیز کیا ہے؟ روشنی۔ مینہو، سنگمی، اسکول کی کھڑکی کے باہر، سنگمی، وہ اس طرف جا رہی ہے۔ کیا چیز؟ سونگی۔ وہ آواز، آواز، تھمک، سونگمی، کیا تم ٹھیک ہو؟ کیا تم نے وہ چیز دیکھی؟ ایک بچہ جس کا جسم آگ میں جل رہا ہے۔ ہانپنا، یہ سب کیا ہو رہا ہے اس اسکول میں؟ اس مخلوق کو مارو جو سامنے آئے۔ مخلوق؟